बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम और सेहत व सलामती और इज्जत और रिज़्क़ की ढेरों दुआएं। आज 12 जून जुमे का रोज सुबह का वक्त है। मैं रोजाना कोशिश करता हूं कि करंट अफेयर्स पर 2 वीडियोस आपकी खिदमत में पेश करूं। कभी कभी इसमें कोई भूल चूक, कोई कमी बेशी हो जाती है, लेकिन 2 वीडियोस की मेरी कोशिश होती है। करंट अफेयर्स अपनी जगह, लेकिन इन करंट अफेयर्स को समझने के लिए, चूंकि एक तो बड़ा घिसा पिटा जुमला है कि पाकिस्तान बहुत नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है, ये 1947 के फौरन बाद ये जुमला जो है ज़बान ज़दे आम हो गया था। कभी कभी होता है ना, शेर आया वो नहीं आता, एक दिन वाकई शेर आ जाता। वाकतन अब सूरत हाल जनरल आसिम मुनीर एंड कंपनी की वजह से, और ये जो हाइब्रिड निजाम डब्बा फिल्म इन्होंने जारी कर रखी है पूरे मुल्क के अंदर, उसकी वजह से पाकिस्तान की सियासत, मुईशत, मुआशरत, अदारे, हर शय तबाह हो चुकी है। नाज़रीन इकराम, में दयानतदारी से कहता हूं। इसलिए चाहता मैं ये हूं कि जहां करंट अफेयर्स पे बात करूं वो तो रोजाना होती रहेगी, साथ एक वीडियो ये भी चला करेगी, हफ्ते में 1 या 2 वीडियो ऐसी चला करेंगी, जिन्हें जरूर देखा कीजिए। वो इसलिए कि इससे आपके विजन में और मालूमात में एक वुस्सत आएगी। इस वुस्सत से जब आप देखेंगे, इस विजन से जब आप देखेंगे अपने मुल्क के आसपास उभरते हुए हालात, तो उनका दुरुस्त तजिया करने के इम्कानात ज्यादा हो जाएंगे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले जो मौजू मैंने चुना है वो इंतहाई अहम मौजू है। आपके और आपके मुल्क के मुस्तकबिल के हवाले से आपको वो सारी मुनाफकत सामने खड़ी दिखाई देगी जो हमारे पाकिस्तानी इक्तदार पर, जो इस वक्त लोग काबिज हैं, उनके बातन के अंदर पाई जाती है। और अगर इन्हें ये कुछ करने दिया गया और आपको ये चूरन बेचेंगे, जिस तरह भारत के खिलाफ चूरन बेचते हैं, ये एक नफरत पैदा करते हैं। 70 साल लगाए हैं नफरत पैदा करने में। कश्मीर कश्मीर कश्मीर, इसके अलावा तो हमारा नाज़रीन इकराम कोई भारत के साथ कोई है ही नहीं। इन्होंने ये रखा हुआ है कि बस एक खौफ, इस अवाम पे खौफ तारी रखो भारत का, और अपनी ऐश इशरत, लूट मार और सारा बजट हड़प कर जाना है दफा के नाम पे, कौमी सलामती के नाम पे, उसका जवाब पैदा करो। कहां गया वो कश्मीर? अब तो उतनी मार कुट भारतीय फौज नहीं मार रही जिस बेदर्दी के साथ ये लोग इधर के कश्मीर को, ये भी जिसे मैं मकबूजा कश्मीर कहता हूं, वहां के बासियों को मारा जा रहा है। आज इस वक्त तक पूरा आजाद कश्मीर, आप कह दीजिए कि घरों से निकलकर सड़कों पर है। कोई घर ही ऐसा बदनसीब होगा जिसका मर्द अपने घर में रह गया होगा, सब सड़कों पे है। कल क्या होगा आपको बता दूंगा मैं। लेकिन इन सारे वाकयात को समझने के लिए जरूरी है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे आपकी नजर हो, आपकी इलाकाई पॉलिटिक्स पे नजर हो। तो सबसे पहले जो मैंने मौजू चुना है वो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के कशीदा ताल्लुकात की तारीख की वजह क्या है। दोनों मुसलमान मुल्क हैं, और पाकिस्तान, बल्कि कहना चाहिए कि तकसीम से पहले हिंदुस्तान और अफगानिस्तान के आपस में ताल्लुकात बिलखसूस मुसलमानों के साथ वो बड़े गहरे तारीखी, सकाफती, तहजीबी, दीनी। लेकिन इसके बावजूद ये क्या वजह है कि पाकिस्तान, जिस वक्त ये तय हुआ कि पाकिस्तान वजूद में आएगा, अंग्रेजों ने ये तय कर लिया, ऑल इंडिया कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान तय हो गया कि ठीक है जी, 2 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा, एक पाकिस्तान होगा और एक हिंदुस्तान होगा, भारत। उस दिन से लेकर जब ये फैसला हुआ, अफगानिस्तान ने मुखालफत शुरू कर दी। उस मुखालफत की वजह क्या? मैं कोशिश करूंगा बहुत थोड़े वक्त में आप तक वो तमाम मालूमात 100% सच के पानी से धोकर आपकी याददाश्तों का हिस्सा बना। आइए नाज़रीन इकराम, हाँ ये सुनते चलिए आज क्या हुआ, ये मैंने चुना क्यों है। मैंने आपको पहले भी कहा है कि ये फ्रस्ट्रेशन के अंदर अब ये क्या करेंगे, यासिन मुनीर क्या करेगा, ये अमेरिका और वेस्ट को ये एहसास दिलाने के लिए कि मैं आपके लिए बहुत जरूरी हूं, मेरे ऊपर हाथ रखो भाई। अगर जंग हार गए हो ईरान से और हमारी अहमियत खत्म हो गई आपकी नजर में, तो हम किसी और हवाले से भी आपके लिए बहुत जरूरी है, आपके काम के बंदे हैं। वो काम क्या है? वो काम है कि अफगानिस्तान, क्योंकि अफगानिस्तान वो मुल्क है जिसने रूस को शिकस्त दी, एक सुपर पावर को। इससे पहले भी वो बरतानिया को शिकस्त दे चुका था, सारी दुनिया पे उसने कब्जा कर लिया, लेकिन अफगानिस्तान पर कब्जा नहीं कर सका। वो बहुत कोशिश की, बहुत दफा मुंह की खाई, वहां से भी शिकस्त दी, उसके बाद सोवियत यूनियन को शिकस्त दी, उसके बाद अमेरिका को शिकस्त दी, और अब फिर वो अपने पांव पर खड़े हो गए। अमेरिका के लिए और अमेरिका के इत्तेहादियों के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान और सुर्ख दायरा है अफगानिस्तान। जनरल आसिम मुनीर ये एहसास दिलाने के लिए बिला वजह हमले करेगा। ये मैं पहले भी आपको कह चुका हूं नाज़रीन इकराम, याद रखिए। जब मैं कहूं ना पहले कह चुका हूं, तो एवे नहीं, याददाश्त को तहरीक देके टटोलिए, वो बाज़ गश्त सुनाई देगी आपको। क्या किया है आज इन्होंने फिर हमला किया है अफगानिस्तान पर।
اسی لیے آج میں نے افغانستان کا موضوع کہ پاکستان کے ساتھ اس کے تعلقات، ان سارے تعلقات کے باوجود جو بڑے ہی لطیف ہوا کرتے ہیں، جو میں نے گنوا دیے، کیا وجہ ہے کہ اول روز سے لے کر آج تک ان کے تعلقات آپس میں کبھی بھی دوستانہ نہیں رہے، ماں سوا اس دور کے جب پاکستان کی فوج یعنی ISI نے بھیس بدل کر یہ طالبان کو اکٹھا کر کے کابل لے جا کر ملا عمر کی عمارت میں ان کی حکومت قائم کی۔ وہ تھوڑا سا ایک دور گزرا تھا کہ جب کابل میں موجود کوئی حکومت، جس حکومت کو تسلیم ہی کوئی نہیں کیا تھا، قائم انہوں نے کی تھی۔ باقی ساری کی ساری تاریخ کشیدگی کے ساتھ بھری ہے۔ مثلا 1965 کی جنگ ہوئی تو افغانستان نے اگرچہ کچھ جہاز لے کر نہیں آیا، لیکن اس پلڑے میں اپنے آپ کو ڈالا، مسلمان ہونے کے باوجود، تہذیبی، تاریخی اور ثقافتی رشتوں کے باوجود جو صدیوں پر محیط ہے، اس نے بھارت کا ساتھ دیا۔ 1971 کی جنگ میں وہ بھارت کے ساتھ تھا۔ اس وقت جہاں بھی پاکستان سٹینڈ کر رہا ہے کسی موقف پہ، افغانستان اس کے خلاف کھڑا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے ناظرین کرام؟ آج آپ کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ اسے روٹین کا وہ مت سمجھیے گا کوئی ولاگ، اسے سمجھیے گا کہ ایک آدمی سے آدمی ایک لیکچر دے رہا ہے، اسے بس اپنے ذہن میں محفوظ کر لیجئے گا۔ 17 لوگ مار دیے اور سارے سیولین مرے ہیں ناظرین کرام۔ کوئی طالبان تھے وہاں، نہ وہ فتنہ الہندوستان تھے وہاں، نہ فتنہ الخوارج تھے وہاں، وہ بوڑھوں، جوانوں، بچوں، عورتوں کو یہ مار کے آگئے۔ پیغام ادھر دیا ہے کہ ہم ہیں جی، ہم ہیں، سنبھال لیں گے اسے۔ انہیں ضرورت ہے افغانستان کی سرکوبی کے لیے، افغانستان کو مصروف رکھنے کے لیے، افغانستان کو ڈرا کر رکھنے کے لیے۔ انہوں نے کہا جی ہم موجود، بھاڑے کے ٹٹو موجود ہیں ہم۔ اور آپ کو یہ سمجھ بھی آ جائے گی ناظرین کرام کہ وہ طالبان اس طرح مائیں اپنے بچوں کو نہیں پالتی جس طرح ISI نے پالا، نہلایا، دہلایا، کھلایا، پلایا، جوان کیا، پھر ان کے ہاتھ میں بندوق پکڑائی، انہیں ٹریننگ دی، ملاؤں کو اکٹھا کر کے ان بیچاروں سادہ ذہن لوگوں کی برین واشنگ کی، انہیں جہاد سکھایا۔ آج انہی طالبان کے خلاف یہ کیوں ہے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے ناظرین اکرام، اس کا جواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ چلیے ہم ذرا ایسے کرتے ہیں کہ سادہ سا انداز میں ہم سب سے پہلے لیتے ہیں 14 اگست 1947 جب پاکستان وجود میں آ گیا۔ افغانستان نے اسے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ 1.5 ماہ کے بعد اقوام متحدہ کا اجلاس ہوا، جہاں کسی ملک کو ایک ساورن کنٹری کی، ایک ساورن سٹیٹ کی وہ حیثیت دی جاتی ہے، ایک سٹیٹس دیا جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے سب سے، ہاں جی بولے، اقوام عالم سے پوچھا جاتا ہے۔ افغانستان کے وزیر خارجہ نے ہاتھ اٹھا دیا، جی ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں، پاکستان کو ریاست کا درجہ نہیں دینا چاہیے۔ چلے اس کے 2.5 مہینے کے بعد وہ اپنا نیگیٹو ووٹ واپس لے لیا اور پاکستان کو تسلیم کر لیا، لیکن دل سے نہ کیا۔ اور اس کے 5 ماہ کے بعد دونوں ملکوں نے سفارت خانے کھولے ایک دوسرے کے ملک، اور وہ سفارت خانوں کی پوری تاریخ ایک دوسرے کے خلاف، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے، ایک دوسرے کے علاقے کے اندر ڈسٹربنس پیدا کرنے کی تاریخ ہے ناظرین کرام، پوری تاریخ۔ پھر کہوں گا ہمسایہ ہے، مسلمان ہے، تاریخی، تہذیبی، ثقافتی رشتے ہیں، بڑے گہرے ہیں، صدیوں پر محیط ہیں۔ یہ کیوں ہے؟ آئیے ناظرین کرام ذرا تھوڑا سا اور پیچھے چلتے ہیں، میں بالکل آپ کو ڈارس دیتا چلا جاؤں گا، اس کے بعد آپ خود تحقیق کریں گے۔ مثلاً خان عبد الولی خان کے والد خان عبد الغفار خان المعروف باچا خان، آپ کو پتا وہ کانگریس سے تھے، آپ کو پتا ہے کہ آل انڈیا کانگریس کے وہ صدر بھی رہے، جس طرح ابوالکلام کلام آزاد بھی رہے مسلمان ہوتے ہوئے، یہ بھی مسلمان ہوتے ہوئے صدر بھی رہے۔ یہ چاہتے تھے کہ اس وقت یہ KP کے NWFP کہلواتا تھا کہ NWFP بھارت کے ساتھ الحاق کرے۔ طے ہوا ریفرنڈم ہوگا، ریفرنڈم کروایا گیا NWFP میں۔ ریفرنڈم میں پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ دیا KPK کے عوام نے، پشتونوں نے۔ افغانستان والوں نے کہا کہ ہم اس ریفرنڈم کو تسلیم نہیں کرتے۔ یہ 14 اگست سے پہلے کی بات ہے، چند ہفتے پہلے، پاکستان کے وجود میں آنے سے چند ہفتے پہلے کی بات۔ انہوں نے کہا جی ہم اس ریفرنڈم کو تسلیم نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا سوال یہ ہونا چاہیے تھا، ریفرنڈم اگر کروانا تھا ٹھیک ہے کروایا، سوال غلط تھا، سوال یہ ہونا چاہیے تھا، پشتونوں سے پوچھا جانا چاہیے تھا کہ آپ آزاد پختونستان چاہتے ہیں یا آپ الحاق چاہتے ہیں افغانستان کے ساتھ۔ چونکہ سوال ہی غلط تھا اس لیے اس ریفرنڈم کی کوئی حیثیت نہیں۔ اسی بنیاد پر انہوں نے جب پاکستان معرض وجود میں آیا تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، اسی لیے انہوں نے اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کے خلاف، اس کے وجود کے خلاف نیگیٹو ووٹ دیا۔ اب ان کا موقف کیا ہے؟ ان کا موقف یہ دیکھیے ناظرین کرام، آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا ڈیورنڈ لائن، میں لمبا نام نہیں لیتا اس کا کیونکہ وہ مسٹر ڈیورنڈ کے نام سے جانے جاتے ہیں، اتنا ہی نام کافی۔ اس کا نام، پھر اس کے باپ کا نام، یہ اس کا خاندان نام ڈیورنڈ، جو ڈیورنڈ لائن آپ نے ڈیورنڈ لائن سنتے ہیں۔ یہ ڈیورنڈ لائن کیا ہے؟ امیر عبد الرحمان 1893 جنگیں جاری رہتی تھی ان کی، بالآخر چونکہ افغانستان کے پیچھے شمال کی طرف روس تھا، برطانیہ اور روس دو متحارب، متصادم اور متحالف قوتیں تھیں۔ انگریز چاہتا تھا کہ کوئی ایک لائن کھینچ دی جائے، درمیان میں افغانستان ہوگا، یہ بفر زون بن جائے گا، ہمارے لیے محفوظ ہو جائیں گے ہم روس سے۔ امیر عبد الرحمان نے
जो कि उस वक्त एक तो सेहत के लिहाज से बेचारा रह चुका था, दूसरा कमजोर भी था, दूसरा उसके मुहालफिन को अंग्रेजों ने पनाह दे रखी थी और हल्लाशेरी देते रहते थे। वो पता था कि मेरे मुहालफिन को अंग्रेज ने पनाह दे रखी है, ये उन्हें ताकतवर करके भेज देंगे, कहीं मेरा तख्ता ही ना उलट दे और कब्जा ना कर ले मेरे इक्तदार पर। उसने दबाव में आकर ये ड्यूरेंट लाइन इस पर इत्तेफाक कर लिया कि ये अफगानिस्तान का हिस्सा है और ये अंग्रेज का हिस्सा है, यानी ड्यूरेंट लाइन से इधर सारा, यानी वो सारा आप समझ गए जो पहले फाटा था, जो फाटा अब इन्होंने वो खत्म कर दिया है, जो वफाक के जेर तहत और मातहत था अब अजला बना दी है, वो सारे का सारा जहां बाढ़ लग गई है। और आप जानते हैं जब बाढ़ लगा रहे थे और अफगानिस्तान हमले कर रहा था उधर से, वो कहता है कि हम इसे नहीं मानते, ये तो अंग्रेज ने खींची थी। जब अंग्रेज पाको हिंद छोड़ के चला गया तो फिर इस ड्यूरेंट लाइन की हैसियत क्या रहती है? अफगानिस्तान का ये दावा है कि अटक के पुल तक ये सारी की सारी वैली ये उनकी है। मैं इसमें नहीं अभी जाऊंगा कि ये कितनी हकीकत है और कितना अफसाना है, कितना दुरुस्त ये क्लेम है और कितना गैर दुरुस्त है, क्योंकि ये हमारे मौजू का हिस्सा नहीं, लेकिन कभी आएगा, क्योंकि मैंने फैसला कर लिया है कि सुने ना सुने मैं रिकॉर्ड तो करवाता जाऊंगा, ताकि जो 8-10 किताबें 20 किताबें और सारी जिंदगी पढ़ के लिख के जिस नतीजे पर पहुंचो कौन पढ़ेगा? ये आधे घंटे की वीडियो से लोगों को पता चल जाया करेगा। ड्यूरेंट लाइन को अफगानिस्तान तस्लीम नहीं करता। ड्यूरेंट लाइन से क्या हुआ? जिस जगह लाइन खींची गई ये अफगानिस्तान का मशरकी और थोड़ा सा जनूबी हिस्सा बनता है, ये सारी की सारी पश्तून बेल्ट है और इधर भी पश्तून। उस ड्यूरेंट लाइन से इस तरफ चाचे के बेटे रह रहे हैं, उधर मामे के बेटे रह रहे हैं, उधर जो दादा था उसका घर सामने नजर आ रहा है, लेकिन दरमियान में ड्यूरेंट लाइन है, यानी तकसीम करके रख दिया पश्तून अवाम को। पहले कुछ भी नहीं होता, रोजाना जाते थे, रोजाना आते थे, मिलते थे, बस नाम की ड्यूरेंट लाइन थी। लेकिन सबर इनकलाब के बाद जो अफगानिस्तान में आया, सोशलिस्ट इनकलाब, बल्कि उससे भी पहले सरदार दाऊद के ही दौर में जरा सख्ती हो गई थी ड्यूरेंट लाइन पे, क्योंकि कशीदगी बढ़ गई थी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। सरदार दाऊद ने ये सारे बलोच और सारे बागी, या बागी कह लीजिए, बागी जायज भी होता है, बागी जायज भी होता है, ये नहीं कि सारे बागी नाजायज होते हैं, अपने मुतालबत के हवाले से, तो जितने भी वफाक के खिलाफ थे अनासर, उन सबको पनाह देना शुरू कर दी अफगानिस्तान के अंदर सरदार दाऊद ने। ये बात मैं करूं 1973, 4, 5, 6 तक। लिहाजा उसके जवाब में इधर जुल्फकार अली भुट्टो की गवर्नमेंट थी, इन्होंने भी जो सरदार दाऊद की हुकूमत के खिलाफ थे, बिला इम्तियाज कि कोई मजहबी इंतहा पसंद है या कम्युनिस्ट है, उन्हें पनाह देनी शुरू कर दी। ये बुरहानुद्दीन रब्बानी, ये गुलबदीन हिकमतयार, ये सैफ, ये जितने भी बाद में बड़े बड़े नाम बने और वॉर लॉर्ड्स की हैसियत से ये मरूफ हुए, उन सब का लड़कपन नहीं तो जवानी, आगाज़े शबाब यही गुजरा पाकिस्तान के अंदर। तरबियत भी लेते रहे, पैसे भी लेते रहे, वो भी बंदे पाकिस्तान के मुहालिफ पालते रहे, और यहां भी पाकिस्तान के खिलाफ, सॉरी अफगानिस्तान के खिलाफ जो लोग थे हुकूमत के, उन्हें ये पालते रहे। अच्छा सुनिए, ये तो हो गया। अब ऐसे करें ना जैसे फिल्म चलती है, या फिल्म में कभी कभी पिछला सीन भी दिखाते हैं, आए जरा पिछला सीन देखें। डैनियल कुक्स ने एक किताब लिखी है, वो पढ़ने लायक है, सब कॉन्टिनेंट की तारीख के मद्दोजर, ऊंच नीच और पेचीदगियों को समझने के लिए इंतहाई अहम किताब है। नाज़रीन इकराम, किताब का नाम है पाकिस्तान यूएस डिसएन्चेंटेड अलाइज फ्रॉम 1947 अप टू 1980। ये किताब पढ़ने के लायक है। चले मैं उस किताब का एक वाक्या, जिसकी अहमियत फिर बाद में साबित हुई, कितना छोटा सा वाक्या लगेगा आपको, लेकिन छोटा वाक्या बहुत बड़े वाक्यात की तमहीद बन जाया करता है। नाज़रीन इकराम, ईरान में पाकिस्तान के एक सफीर नए गए थे, इस्फानी कुछ नाम था उनका, उनकी दोस्ती होगी, उठना बैठना, खाना पीना, हाबनब करना रूसी सफीर के साथ, सोवियत यूनियन के सफीर के साथ। अब यहाँ कायदे आजम जा चुके थे, अब लियाकत अली खान थे। अब लियाकत अली खान चाहते थे कि हमें अमेरिका की तरफ से कोई इन्विटेशन आए, क्योंकि भारत की तरफ तवज्जो थी, भारत को एक अहमियत देता था अमेरिका, इन्हें अहमियत नहीं दे रहा। तो एक तरकीब सूझी ने, इस्फहानी ने कहा, अक्लमंद आदमी था ना, सफीर था जो ईरान में पाकिस्तानी, उसने कहा इन्हें कि देखिए जनाब, हम ऐसे करते हैं कि हम इन्विटेशन मंगवा लेते हैं मास्को से, फिर कान खड़े होंगे अमेरिका के। वो जनाब अखबारात में छप गया कि प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान अन करीब जाएंगे मास्को, इन्विटेशन आ गया। अमेरिका ने फौरी तौर पर रिएक्ट किया, उन्होंने कहा इधर आए जी, उधर क्या लेने जाना है। बुनियादी पत्थर कायदे आज़म ने रख दिया। पहले कैबिनेट अजलास के अंदर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, कौन बताएगा आपको नाज़रीन इकराम, ये इसलिए नहीं बताता कि बाबा कौम है, क्योंकि बाद में उनके फैसले तबाही और बर्बादी के बीज बोए, इधर बेड़ा गर्क होकर रह गया। एक और मिसाल आपको दूंगा मैं, बड़े लोगों से गलतियां भी बहुत बहुत बड़ी होती है नाज़रीन इकराम, जिस तरह जमालुद्दीन अफगानी तारीख का एक बहुत बड़ा करैक्टर है वो, लेकिन जब उन्होंने कहा कि ये हिंदुस्तान दारुल हरब है, इसे छोड़ दो, तो लोगों ने अफगानिस्तान बोरिया बिस्तरा बन के चलना शुरू कर दिया। और अल्लामा इकबाल उनके बहुत मुतकिद थे,
दूसरी तरफ सर सैयद अहमद खान थे जो कहते थे यार बाज आ जाओ, अंग्रेज के साथ कोई थोड़ा सा गुजारा करो, पढ़ो लिखो, नहीं तो रह जाओगे। वक्त ने साबित किया कि सर सैयद अहमद खान ठीक था और जमालुद्दीन अफगानी की सोच दुरुस्त नहीं थी। तो अल्लामा इकबाल जैसा शख्स वो सर सैयद अहमद खान की सोच से नहीं मुतअस्सर थे, वो जमालुद्दीन अफगानी की वो मुतअस्सर। चलिए आए जरा उधर, ये मिसाल आपको काम आएगी, ये जो बताने जा रहा हूं समझने में। तो नाज़रीन इकराम, अमेरिका ने इन्विटेशन भेज दिया, जो ये चाहते थे वो हो गया। अब ये सुन लीजिए कि डैनियल कक्स कौन है। ये नहीं कि मैं उसका कोई शजरा बता के कोई इररेलेवेंट नहीं बता रहा हूं। ये वो शख्स है कि चूंकि जब तक ये कॉलोनी थी बरतानिया की, तो यहां लाजम है कि हिंदुस्तान में अमेरिकन सफारतखाना तो नहीं था कोई, क्योंकि ये तो ताजे बरतानिया के जेरे इंतजाम एक कॉलोनी थी, लिहाजा सफारतखाना उनका बरतानिया में था। जो इतला चाहिए होती थी अमेरिका को, हिंदुस्तान के अंदर जो आजादी की जिद्दोजहद जारी थी और मिशन पे मिशन बैठ रहे थे, तो किसी फैसले पर पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, तो अमेरिका की दिलचस्पी जो है बरे सगीर के अंदर बहुत ज्यादा उभर रही थी। तो डैनियल कक्स को पाकिस्तान बनने से पहले ही, कोई 3.5 महीने पहले ही भेज दिया गया, जाओ यार जाके देखो तो सही। वो वजारत खारजा का एक अफसर था, उसने सारा मंजर ये देखा, उसने फिर पाकिस्तान बनते देखा, उसने पाकिस्तान बिगड़ते देखा। वो पाकिस्तान में रहा, कोई 11 साल यहां सफारती फराइज अंजाम दिए, कोई 16 साल वहां दिए भारत के अंदर। लिहाजा फिर उसने क्या किया, उसने फिर बरतानिया वालों से इजाजत मांगी कि जनाब मुझे रिकॉर्ड खंगालने का मौका दे। वो जितनी कॉरस्पॉन्डेंस हुई थी इंडिया से, वाइसराय ने जितनी भी उन दिनों में कॉरस्पॉन्डेंस की हुई थी बरतानिया से अपने हेडक्वार्टर, जिसमें नेहरू का भी जिक्र था, वल्लभ भाई का भी जिक्र था, पटेल का जिक्र था, अबू अल कलाम आजाद क्या कर रहा है, कायद आजम का रवैया क्या है, नेहरू क्या सोच रहा है, गांधी क्या कह रहा है, वो सारी की सारी वो दस्तावेजात उसने इजाजत लेकर फिर उसने ये किताब ली, पाकिस्तान यूएसए डिसएन्चेंटेड अलाइज फ्रॉम 1947 अप टू 1980। पढ़ने लायक है। वहां वो लिखता है कि जब लियाकत अली खान ने मिलना था तो इसे भी बुला लिया गया कि आप भी आओ भाई, क्योंकि आप तो सारा मामला जानते हो, हमें ब्रीफ करो क्या कहना है, क्या जवाब देना है लियाकत अली खान को। अच्छा, अब लियाकत अली खान, डैनियल कक्स कहता है कि वो मैं लॉबी में से गुजर रहा था तो देखा वहां काली पगड़ी धारीदार पहनी हुई है और एक शख्स बैठा हुआ है वहां। पता चला कि ये अफगानिस्तान के बादशाह का छोटा भाई है और वजीर खारजा है। तो उसने कहा हाँ, उसने कहा जी आप जरा मेहरबानी करें। वो पहले जानता था डैनियल कक्स को। उसने कहा जी मेहरबानी करें, हमें खतरा है कि रूस हमारे शिमाली इलाके दरिया पार करके उन पर कब्जा कर लेगा। हमारे पास बंदूकें बहुत ही नाकस हैं, बहुत ही पुरानी, हमें कुछ बंदूकें दे दे, कुछ थोड़ा सा असला दे दे ताकि हम अपनी सरहदों की हिफाजत कर सके बिलमुकाबल रूस के। जिस सतह पे भी उसे सुना गया उसकी दरख्वास्त रिजेक्ट कर दी कि जाओ भाई जाओ काम करो जाके वापस आकर। अब ये छोड़े, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं कि लियाकत अली खान ने क्या किया और क्या हुआ। बहरहाल लियाकत अली खान के जरिए अब वो पाकिस्तान ने अपनी तरफ से समझ लिया कि हम रूस के बरखिलाफ। के कैबिनेट में पहले इजलास में कायद आज़म हमद अली जिन्ना ने कह दिया था कि देखें जी बात यह है कि रूसी ब्लॉक में हम नहीं जाएंगे, क्योंकि वो कम्युनिस्ट है, खुदा पे उनका यकीन कोई नहीं है, ये कम अज कम खुदा पे यकीन तो रखते हैं ना, इसलिए हम अगर कहीं अपना वजन डालेंगे तो पलड़ा अमेरिका का पलड़ा होगा। ये एक फाउंडेशन रख दी कायद आज़म हमद अली जिन्ना ने, जिसने बेड़ा गर्क करके रख दिया इस फाउंडेशन ने बाकी सारे पाकिस्तान का मुस्तकबिल में। नाज़रीन इकराम, जब भी बुरा वक्त है कभी अमेरिका हमें नहीं पहुंचा। मैं पहले बता चुका हूं कि हिंदुस्तान ने कभी भी उसके पलड़े में कदम नहीं रखा, लेकिन हमेशा उसने मुकद्दम रखा है भारत को बिलमुकाबल पाकिस्तान के। उन दिनों भी जब सीटो सेंटो का ये रुकन था, उस वक्त भी जब बड़ा बेर में इसने अड्डे दे रखे थे, उस वक्त भी जब चीन के साथ सफारतकारी में ये अपनी वो खिदमात बरूए कार ला रखा था हमेशा। हाँ, ये थोड़ा सा अरसा ये जो गुजरा है ये मैं आपको बता चुका हूं और बताता भी रहूंगा कि मैंने बताया हुआ ये 2 बकरे समझे हैं ट्रंप ने, एक बकरा लेला छतरा समझे कुर्बानी के लिए, या समनीर और बकरी वो शहबाज शरीफ छोड़े। तो नाज़रीन इकराम हुआ क्या, जब अफगानिस्तान का वजीर खारजा वापस आ गया, उसने आकर सारी सूरत हाल बयान की, तो उन्होंने सोचा क्या करें। अच्छा, रूस को भी ये पता तो चल जाता है ना, जब नाज़रीन का बात छुपी रहती है, उन्हें पता चल गया कि उधर से इन्हें झंडी हो गई कि चलो चलो भी जाओ। सोवियत यूनियन के वजारत खारजा के अफसरान ने रब्ता, उन्होंने कहा देखिए हम आपके इलाके पर कोई कब्जा नहीं करना चाहते, ये आपको गलत फहमी हुई है, हम क्यों करेंगे, क्यों इतनी दूर भागते हो यार, 9-10 हजार किलोमीटर दूर क्यों जाते हो, हम है आपस में, आप आओ, हम आपको फौजी तरबियत देते हैं, असलहा आपको चाहिए हम आपको असलहा भी देते हैं, चलो मुक्की गल जो वहां से लेने गए थे। फिर क्या हुआ नाज़रीन इकराम, तलीमी अदारा खुल गए
مفت تعلیم دینے کا جو ہے وہ اعلان کر دیا روس نے کہ جو بھی آئے گا مفت تعلیم مفت رہائش. تو نوجوان لڑکے جانے لگے وہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے. وہاں تھا کیا افغانستان میں؟ ماسوا پتھریلی زمینوں کے، کوئی انڈسٹری نہیں، کوئی اتنی لمبی چوڑی کوئی ایگریکلچر نہیں. وہاں بس ایویں تھا زندگی، ایک گدھا دو بکریاں اور بس ساری زندگی مکئی اگاؤ کھاؤ اور زندگی گزارو اور مر جاؤ. یہ حالات تھے. اور نوجوانوں کو ایک راستہ نظر آیا، وہ جائے. جب وہاں گئے تو وہاں جا کر انہوں نے دیکھا یار، جب انہوں نے موازنہ کیا کہ جس بادشاہی نظام کے تحت ہم رہ رہے ہیں وہ کوئی زندگی ہے بلا، لہذا وہ متاثر ہوئے کمیونسٹ فلسفے سے اور اس فلسفے کے تحت قائم حکومت سے، نظام سے. لہذا جب وہ واپس آئے تو آ کے انہوں نے بظاہر جمہوری پارٹیاں بنانی شروع کی، لیکن وہ کمیونسٹ تھے. وہیں سے پڑھ کر آئے ہوئے لوگوں نے یہ جو پرچم پارٹی اور خلق پارٹی، جس کا آگے چل کے بہت بڑا کردار، یہ دو پارٹیاں وجود میں آئی. کچھ لوگ وہاں سے آ کر پڑھ کر آئے اور فوج میں چلے گئے. اب فوج کے اندر بھی روس یاترا کر کے آئے لوگ موجود تھے، یہ یاد رکھیے گا. اور باہر جو لوگ تھے جو پڑھ کے آئے تھے، اب سیاست کرنی شروع کی ہوئی تھی، ان کا بھی تعلق تھا فوج کے ساتھ. یہ مل کر بیٹھتے بھی تھے اور زیر زمین کمیونسٹ پارٹی قائم کر لی ہوئی تھی، جس کی رہنمائی روسی کمیونسٹ پارٹی کا ایک ڈیسک کر رہا تھا. لہذا فیصلہ یہ کیا گیا کہ یار جان چھڑواؤ، یہ بادشاہی نظام یہ کیا ہے؟ ظاہر شاہ سوال اٹھا کہ قبضہ کر لو. اگلوں نے کہا نہیں، یہ گریجولی ذرا ارتقائی پروسیس سے گزارے سوسائٹی کو. یہ فوری طور پہ ہم نے قبضہ کر لیا تو کمیونسٹ آ گئے، سوشلسٹ آ گئے، تو شاید ہو سکتا ہے کہ یہ ایک بڑی ہی سادی سی اور مذہب کے ساتھ وابستگی، وہ جنون کے حد تک لوگوں کی، وہ کہیں گے اچھا کمیونسٹ آ گئے تو کہیں ریئیکٹ نہ کر جائے. پھر کیا کیا جائے؟ پھر داؤد کے ساتھ پہلے ہی رابطے تھے جو ظاہر شاہ کے خاندان کا تھا. طے یہ پایا کہ بادشاہت کو ختم کروایا جائے، داؤد کو اقتدار میں لایا جائے. بس 1973 میں وہ گیا اپنا دورے پہ ظاہر شاہ، اور اعلان کر دیا گیا کہ بادشاہ ختم، ظاہر شاہ معزول، اور اقتدار سنبھال لیا سردار داؤد نے 1973 میں. اب اقتدار کا نشہ بہت برا ہوتا ہے. اس نے کیا کیا؟ اس نے کہا میں تو آ گیا ہوں، یہ کون ہے کہ منڈے ایویں پجامے پائے تھے، ٹٹیاں جتیاں پائی دیا اپنے اپنے کمیونسٹ کے اندر. اچھا اسے نہیں پتا تھا کہ فوج کے اندر ان کے کتنے گہرے تعلقات ہیں. اسے نہیں علم تھا کہ زیر زمین ایک مضبوط کمیونسٹ پارٹی ہے، عوام بے شک نہیں ہے، پارٹی موجود ہے. تو میر اکبر خیبر درویش صرف کمیونسٹ رہنما تھا، سب اسے اپنے استاد کہتے تھے جتنے بھی ہیں. یہ ببرک کرمل ہو گیا، یہ حفیظ اللہ امین ہو گیا، نور محمد ترکی ہو گیا، وغیرہ وغیرہ جتنے بھی، وہ استاد تھا سب کا، اسی لیے اسے استاد میر اکبر خیبر کہتے تھے. داؤد نے کہا یار اسے جان چھڑواؤ، مارو اسے گولی، اور اسے گولی مروا دی. بس قبر میں اتارا اور وہی اعلان کر دیا کہ داؤد اب تیرا بس. کمیونسٹ پارٹی نے فیصلہ کر لیا کہ داؤد فنش. عبد القادر ڈگروال نکلا باہر، جنرل عبد القادر ڈگر، سیدھا صدارتی محل کی طرف منہ کیا اور جا کے اسے پورے خاندان سمیت اس کا قلعہ کما کر دیا، مار مور کے وہ. اور پھر نور محمد ترکی، اس کا گھر میں نے دیکھا ہے ناظرین اکرام، کوئی 1.5 مرلے کا گھر ہے، گندی سی نالی بیٹھ، ابھی بھی اس کا گھر وہی ہے، مرنے کے بعد بھی اس کا سارا خاندان وہی ہے، 1.5 مرلے کا. وہ بیچارہ یتیم یسیر مسکین خالی جیب لیکن سچا کمیونسٹ، اسے ملک کا صدر بنا دیا. حلق دھڑے سے اس کا تعلق. اسی دھڑے کے حفیظ اللہ امین نے اس کا گلا گھونٹ، میں جاؤں گا تفصیل میں کہ کیوں، وہ گلا گھونٹ کے مار دیا اور اقتدار پر قبضہ کر لیا. اب جب اقتدار پر قبضہ کر لیا تو روس کو یہ اچھا نہ لگا. حفیظ اللہ امین کو علم تھا کہ کسی وقت بھی میرا کوئی معاملہ بگڑ سکتا. پھر حفیظ اللہ امین نے لوگوں کو دبانے کے لیے اتنی دیر تک یہ بھاگ چکے تھے سارے اپنا گھر بار چھوڑ کے، یہ پاکستان آ چکے تھے. ضیاء الحق لگا ہوا تھا، ISI نے وہ محاذ سنبھال لیا تھا امریکہ کے کہنے پہ، ایک جنگ جاری تھی. اور دیہاتوں کے دیہات اس نے برباد کر کے رکھ دیا. حفیظ اللہ امین نے مار مار کے گولے اور مار مار کے فائر، بستیوں کی بستیاں اس نے قبرستانوں میں بدل. اور پھر سعودی کنگ کے ذریعے اس کا رابطہ ہو گیا امریکہ کے ساتھ. روس کیوں یہاں آیا؟ چونکہ امریکہ کے اڈے ختم ہو چکے تھے 79 میں امام خمینی کے انقلاب کے بعد. اب اسے یہاں جاسوسی کے اڈے چاہیے تھے. حفیظ اللہ امین نے کہا جی میں دیتا ہوں، یعنی افغانستان کا مشرقی علاقہ اور پٹی. اس نے کہا جی میں دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی ہم آپ کی حفاظت کریں. یہ اندر سے کسی نے خبر دے دی روس کو کہ امریکہ کو یہ اڈے دینے لگا ہے. دس واز دا مین ریزن کہ فوجیں حرکت میں آئی، دریائے آمو پار کیا، کابل پر آ کر قبضہ کیا اور حفیظ اللہ امین کا پتہ کاٹ کے وہ مارا اور پورے افغانستان پر قبضہ کر لیا سوویت یونین نے، اور ببرک کرمل کو نمائشی صدر بنا دیا. یہی وہ دور ہے جو ہم نے افغانستان میں کابل میں گزارا. آج یہی ختم کرتا ہوں، اگلا حصہ ضرور دیکھیے گا، دیکھنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.